मालूम होगा, मेरी तकरीर में आपने सुना होगा, एक लड़की जो हैदराबाद में बेच दी गई, आप किसी कलकत्ता की थी, जो 20 साल पुराना वाक़या है, और यहाँ से वो साहब सलीम साहब की बेटी थी, नहीं मालूम था उनको। एक रिश्ता आया और जहेज बाद में मांगा तो रिश्ता टूट गया। 8 रिश्ते आए, लेकिन जहेज का नाम जब लिया और सलीम साहब जहेज के लिए नहीं दे सकते थे तो रिश्ता टूट गया। एक हैदराबाद से आया, कुरान और हदीस का मामला सुना, कहा लड़का बड़ा नेक है, बड़ा अच्छा है, अपने माँ बाप को भी लाया है, हालांकि वो फर्जी माँ बाप को लाया था, और उसने सलीम साहब की बेटी से निकाह कर लिया। सलीम साहब ने कहा जब शरीयत के मुताबिक ही निकाह करना है और जहेज लेना नहीं है तो आज ही निकाह करो, ले जाओ मेरी बेटी को। निकाह हो जाता है और वो सलीम साहब की बेटी को लेके चला जाता है। रास्ते ही में उसके माँ बाप जो फर्जी बने थे उतर जाते हैं। हैदराबाद में उसने एक रूम किराए पे ले रखा था, 8-10 दिन वो उस लड़की के साथ वहां रहता है, और उसके बाद घुमाने के बहाने वो उस लड़की को ले जाता है और हैदराबाद की एक 5 स्टार होटल में उस लड़की को 20,000 रुपए में बेच देता है। वही लड़की जिसके 8 रिश्ते टूटे थे, आज 20,000 रुपए में नीलाम कर दी गई। उसकी इज्जतों से खिलवाड़ होने लगा। हर आने जाने वाले से वो भीख मांगती। मैं वो नहीं हूं जो तुम समझ रहे हो, मैं यहां जबरदस्ती लाई गई हूं, मैं गरीब बाप की बेटी हूं। जहेज की वजह से मेरे रिश्ते टूटते रहे, इस आदमी पर भरोसा करके मेरे माँ बाप ने भेज दिया है, मैंने निकाह कर लिया है। 8 दिन के बाद उसने भी यहाँ लाकर मुझे बेच दिया है। न मुझे लेटर लिखने दिया जाता है, न मुझे घर जाने की इजाजत दी जाती है। 7 दिन तक 8 दिन तक उस लड़की का गोश्त बिकता रहा, वो होटलों में नीलाम होती रही। जिसको रहम आ गया, मेरे भाइयों ऐसा कोई नहीं मिला कि किसी को रहम आया हो। 10-10, 20-20 हजार रुपए देकर उसकी रातें बुक होने लगी और वो बेचारी एक मुर्दा लाश की तरह पड़ी रही। एक दिन कोई अच्छा और नेक लड़का भी उसके पास पहुंच गया, जिसको उसकी हालत पे तरस आ गया। उसने कहा ठीक है, मैं तुम्हारे जिस्म को हाथ नहीं लगाऊंगा, तुम मेरी बहन जैसी हो, तुम्हारे साथ इतनी मजबूरी है, एक लेटर तुम लिखो, वो लेटर मैं लेकर कलकत्ता चला जाऊंगा और तुम्हारे बाप को दे दूंगा। उसने कहा शर्त है मेरी। का क्या है? इस लेटर को तुम पढ़ोगे नहीं, क्योंकि मैं अपने बाप के लिए जो लिखने जा रही हूँ उस लेटर को तुम पढ़ोगे नहीं, मैं उसको चिपका दूंगी। कहा ठीक है। उसने एक लिफाफे एक लेटर लिखा और लिखने के बाद उसने चिपका दिया और चिपकाने के बाद उस लड़के के हवाले कर दिया। सुबह वो लड़का उसके कमरे से निकला, उसने ट्रेन पकड़ी और कलकत्ता के अंदर वो आ गया। कलकत्ता में जैसे ही उस लड़की के बाप को दस्तक देता है दरवाजे को, दस्तक में दरवाजा खोला गया। उसने कहा मैं हैदराबाद से आया हूँ, ये मेरी आपकी बेटी का लेटर है, मैं यहाँ आ रहा था तो आपकी बेटी ने ये लेटर भेजा है। उस जमाने में न मोबाइल थे न फोन का जमाना था, इसलिए इस लेटर और तार और टेलीग्राम यही चलते थे। लड़की के बाप ने मारे खुशी के अपनी बेटी की सहेलियों को भी बुला लिया। आओ आओ, ये पहला लेटर तुम्हारी सहेली का आया है। माँ बैठ गई, भाई बैठ गए, उसकी एक छोटी सी बहन थी फातिमा, वो भी बैठ गई, सहेलियां भी बैठ गई। लेटर खोला गया और लेटर में जो अल्फाज थे मेरे भाइयों, उसको सलीम साहब पढ़ने लगे। पढ़ते गए और रोते गए, पढ़ते गए और हिचकियां बनती गई। उस लेटर में लिखा हुआ था प्यारे अब्बू जान अस्सलामु अलैकुम, उम्मीद कि आप बखैर होंगे, मेरी खैरियत कैसी है वो आपको लेटर के इख्तिताम पर, लेटर के एंड पर पता चल जाएगा। अय अब्बू जान, जहेज की वजह से मेरे 8 रिश्ते कैंसिल हो गए, नवा रिश्ता मिला तो आपने इतनी भी परवाह न की कि लड़के का घर देख लेते और लड़के के असली माँ बाप का पता ढूंढ लेते। अय अब्बू जान, हाँ आप पता क्यों लगाने लगे? मैं तो शायद आपके ऊपर बोझ बन चुकी थी और आप जल्द से जल्द मुझे अपने घर से निकाल कर मेरा घर बसाना चाहते थे। अय अब्बू जान, आपके दामाद ने आपकी बेटी से निकाह किया है,
شریعت کے مطابق نکاح کیا ہے، آپ تو اس کو فرشتہ سمجھ رہے ہوں گے کیونکہ اس نے بغیر جہیز کے شادی کی ہے اور شریعت کے مطابق شادی کر کے مجھ کو بیاہ کر لے گیا ہے۔ ابو جان میں یہ آپ کو کیسے بتاؤں کہ جس کو آپ فرشتہ سمجھ رہے ہیں وہ پرلے درجے کا شیطان نکلا۔ اے ابو جان، اس نے 8 دن مجھے اپنے پاس رکھا، اس کے کوئی ماں باپ نہیں تھے، وہ راستے ہی میں اتر گئے اور اس نے 8 دن اپنے پاس رکھا اور اس کے بعد اس نے 20,000 روپے میں مجھے ایک ہوٹل میں نیلام کر دیا۔ ابو جان میں یہاں بلانا نہیں چاہتی ہوں، ہوٹل کا مالک بڑا پاورفل ہے، مقدمہ لڑتے لڑتے آپ کی زمین بک جائے گی، آپ کی جائیداد بک جائے گی، پھر آپ کہیں مجھے حاصل کر پائیں گے اور پتہ نہیں حاصل کر بھی پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے۔ اس لیے یہ ایک نیک لڑکا آیا تو تھا میرے جسم سے کھیلنے کے لیے، لیکن اس کو میرا برا لگا اور اس نے بہن اور بھائی کا رشتہ بنا لیا۔ اس بھائی کو میں آپ کی خدمت میں بھیج رہی ہوں۔ اے ابو جان اب یہاں آنے کی ضرورت نہیں ہے، اب یہاں آنے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے اس لڑکے کے نکلنے کے بعد میں پھانسی کا پھندا اس پنکھے میں لگاؤں گی، ہوٹل کے اس روم میں لگاؤں گی اور اسی میں میں اپنی گردن کو پھنسا کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خودکشی کر لوں گی۔ اے ابو جان میں آپ کے پاس آ بھی سکتی ہوں، لیکن آ کر کروں گی کیا؟ اب میں وہ کون سا چہرہ لے کر آؤں جو اپنی ماں کو اور اپنے باپ کو دکھا سکوں؟ اے ابو جان میں اپنے پاس اب وہ چہرہ نہیں رہا جو میں اپنی سہیلیوں کو دکھا سکوں۔ اے ابو جان میں نے خودکشی کرنے کا ارادہ کر لیا ہے، میں جانتی ہوں کہ یہ غلط ہے، لیکن ایسی منحوس زندگی سے کہ روزانہ بستروں پر میں دوسروں کی بستروں کو گرم کرتی رہوں اور اس کی خواہش کو پورا کرتی رہوں، ایسی ناپاک اور غلیظ زندگی سے میرا مر جانا ہی بہتر ہے۔ اے ابو جان ایک وصیت میں کر رہی ہوں، مرنے سے پہلے یہ نصیحت یا وصیت جو چاہو سمجھ لینا۔ اے ابو جان میں اپنی چھوٹی بہن فاطمہ کو آپ کے پاس چھوڑ کر آئی ہوں جس کی عمر 9-10 سال ہے۔ اے ابو جان میں اپنی چھوٹی بہن کو چھوڑ کے آئی ہوں، جو دن مجھے دیکھنا پڑے وہ دن میری چھوٹی بہن کو نہ دیکھنا پڑے، اس لیے اس کی شادی سے پہلے اتنا کما لینا، نوجوانوں اس جملے پر غور کرنا، اتنا کما لینا میری چھوٹی بہن کی شادی سے پہلے اتنا کما لینا کہ آپ کے پاس جو کتا جتنی ہڈیوں کی ڈیمانڈ کرے اس کتے کے سامنے آپ اتنی ہڈی ڈال سکے۔ تم کیا سمجھتے ہو جو تمہیں جہیز مل رہا ہے؟ جہیز نہیں مل رہا ہے، کتا سمجھ کر تمہارا سسر تمہارے سامنے ہڈیاں ڈال رہا ہے۔ اس سے زیادہ سخت جملے اور کیا بولوں میں؟ کون سے جملے سننا چاہتے ہو اس جہیز کو چھوڑنے کے لیے؟ میں وہ بول دوں۔ کون سے جملے؟ اس لڑکی نے اپنے جان پران دے دیے یہ جملے لکھتے ہوئے کہ جو کتا تم سے جتنی ہڈیاں مانگے اس کتے کے سامنے اتنی ہڈیاں ڈال دینا تاکہ میری بہن اس کے ہاں سکون سے رہ سکے۔ آپ کی بیٹی جمیلہ جو اب ہمیشہ کے لیے آپ سے رخصت ہو رہی ہے، یہ کہہ کر وہ لڑکی ہمیشہ کے لیے خودکشی کر کے مر جاتی ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں ان جملوں کیا یہ جملے ہمارے ضمیر کو جھنجھوڑتے نہیں ہیں؟ کیا احساس نہیں ہوتا ہے ہمیں؟ بس یہ چند بنیادی باتیں میں نے 2 گھنٹے کی تقریر میں آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ امید ہے کہ انشاءاللہ فضول خرچی سے اپنا معاشرہ پاک و صاف کرو گے اور جہیز کی لعنت کو یہاں سے ختم کرو گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ بار الہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو بخش دے، فضول خرچی سے ہمارے معاشرے کو پاک و صاف فرما اور جہیز کی لعنت کو ہمارے معاشرے سے نکلوا دے اور ہماری بیٹیوں کی شادیوں میں خیر و برکت پیدا فرما دے۔ اے اللہ ان کی شادیوں میں آسانیاں پیدا فرما دے، جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ اور عاجلہ عطا فرما، اور جو انتقال کر گئے ان کی قبروں کو نور سے بھر دے۔ ہم جب تک زندہ رہیں اسلام پہ زندہ رکھنا، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر خاتمہ فرمانا۔ وما علینا الا البلاغ المبین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔